बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात पर, आपके अहले बैत पर, आपके सहाबाए किराम पर। नाज़रीन किराम, अगर हम चाहते हैं कि हम इस माशरे में उस तरह ज़िंदगी गुजारें कि हमारे बाद भी लोग हमें याद करें, तो हमें हक सच का साथ देने वाला बनना चाहिए। सिर्फ अपना फ़ायदा नहीं सोचना। अगर हम दूसरों के साथ भलाई करेंगे तो मेरा रब हमारे लिए भी भलाई के रास्ते बना देगा। आज का टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अदालती डिग्री के जरिए नीलाम में कोई नीलाम, अदालती डिग्री के जरिए कोई नीलाम हो रहा है, तो उसमें अगर आप खरीदार बनते हैं तो कोई नीलामी की प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसमें आपका क्या हक होगा। अदालती डिग्री के जरिए से की गई फरोख्त को नीलाम कहते हैं नीलामी, जो कि आम फरोख्त से जो है वो थोड़ा सा उसे मुख्तलफ करार दिया जा सकता है। जैसा कि ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि आम तौर पर फरोख्त का अमल इसी वक्त जो है वो मुकम्मल होता है जब खरीदी हुई चीज़ की मलकियत खरीदार को मुंतकिल हो जाती है और इसकी मुकम्मल कीमत की अदायगी हो जाती है। ताहम ऐसी फरोख्त या नीलाम जो कि अदालती डिग्री के ताबे हो और जिसके तहत किसी रकम की अदायगी के लिए किसी ऐसे शख्स की जायदाद जो कि दिवालिया हो चुका हो नीलाम की जा रही हो, की तकमील ज़ाब्ता दीवानी यानी सिविल जो कोड है 1908 उसके तहत वज़ा करदा कवायद के ताबे होगी। मसलन एक बंदे अदालत ने डिग्री कर दिया कि इसकी जायदाद को कुर्क कर लिया, किसी ने पैसे लेने थे उसने नहीं दिए, बैंक ने पैसे नहीं देने, किसी ने लेने थे या किसी का जो भी था वो कुर्की अगर हो गया तो फिर उसको दिवालिया करार देकर उसको प्रॉपर्टी को नीलाम कर दिया जाता है। या एक प्रॉपर्टी है उसमें हिस्सेदार काफ़ी हैं और वो किसी रिजल्ट पर नहीं पहुंच रहे तो अदालत उसको भी कहती है इसके नीलाम कर दिया जाए और इससे जो पैसे होंगे वो इनमें तकसीम कर दिए जाए जो है। तो जनाब जो सिविल प्रोसीजर कोड है सीपीसी, उसके तहत ये सारा मामला होता है कि डिग्रीदार जो है अदालत की मंजूरी से आज खुद भी जायदाद की नीलामी में हिस्सा ले सकता है और उसे खरीद सकता है। यानी जिसने डिग्री जिसके हक में हुई हो वो भी ये प्रॉपर्टी खरीद सकता है। इस कानून का जो सेक्शन 65 है के तहत अदालती डिग्री के तहत बजरिया नीलाम आम जायदाद की फरोख्तगी का अमल मुकम्मल होने के सूरत में खरीदार का इस्तेकाक इस जायदाद में उस वक्त से समझा जाएगा जब अदालत खरीदार के हक में हुक्म नीलाम मंजूर कर ले, ना कि इसकी फरोख्तगी का अमल मुकम्मल हो। जब अदालत कोर्ट जो है वो उसके हक में हुक्म नीलाम मंजूर कर लेगी तो तब समझा जाएगा कि ये उसका इस्तेकाक इस जायदाद पर हो गया है। खरीदार के खिलाफ दावा दायरे की ममानत, जो सेक्शन 66 है सीपीसी के तहत, कोई भी ऐसा शख्स जो मुकर्रर अदालती तरीकाकार के मुताबिक अदालती तस्दीक के तहत किसी चीज़ की खरीदारी अमल में लाने की वजह से इसके इस्तेकाक का दावा करता हो, इसके खिलाफ सिर्फ इस बुनियाद पर मुकदमा कायम नहीं किया जाएगा कि खरीदारी का मज़कूरा अमल मुद्दई के इमाम पर या किसी ऐसे शख्स के इमाम पर अमल में लाया गया है जिसके ज़रिए मुद्दई ने दावा किया है। इसका जो सेक्शन 2 है वो कहता है जनाब कि इस दफ़ा के तहत जारी कोई हुक्म कोई ऐसा मुकदमा दायर करने में माने नहीं होगा जो इस वजाहत के लिए दायर किया गया हो जो कि ज़ैली दफ़ा 1 के तहत किसी मुसद्दका खरीदार का नाम सर्टिफिकेट में जैलसाजी के साथ या असल खरीदार की रजामंदी के बगैर शामिल किया गया, ना वो किसी ऐसी जायदाद के खिलाफ कानूनी चारा जो इससे मतलब किसी तीसरे फरीक या किसी हक में दाखिल होगा, खा वो जायदाद बज़ाहिर किसी मुसद्दका खरीदार के नाम फरोख्त हुई हो, इस बुनियाद पर कि इससे एक हकीकी खरीदार के खिलाफ इस जो है वो तीसरे फरीक का दावा इफ़ा होने का इम्कान हो। नाज़रीन किराम, सूबाई हुकूमत का अख्तियार इसमें क्या होता है? सेक्शन 67 की रूह से 67 की रूह से सूबाई हुकूमत को अख्तियार है कि वो सरकारी जरीदे में ऐलान करे कि किसी खास इलाके के लिए ऐसे कवायद वज़ा करे जिनमें रकम की अदायगी से मुतल्लक डिग्री के इजरा में ज़मीन से वाबस्ता बाज़ मखसूस नवीयत के मफादात की फ़रोग़ से मुतल्लक शराइत आयद की गई हों जिसके वो मफादात इतने गैर यकीनी और नाकाबिल यकीन हों कि सूबाई हुकूमत के ख्याल में इनकी कीमत का तयन करना मुमकिन ना हो। फ़रोख्त बज़रिया नीलामी की मनसूखी का तरीकाकार क्या है? ऑर्डर 21 सीपीसी की बात हो रही है कि रूल 89 के तहत
جہاں کوئی غیر منقولہ جائیداد ڈگری کے اجراء کے سلسلے میں نیلام کی جائے تو ایسی جائیداد کا مالک یا کوئی اور شخص جس کا اس جائیداد کے ساتھ مفاد وابستہ ہو اس فروخت کی منسوخی کے لیے درخواست دے سکتا ہے، جس کے لیے عدالت میں اسے رقم جمع کرانی ہوگی۔ 5% اسے زر ثمن برائے ادائیگی خریدار ڈگری دار کی ادائیگی کے لیے نیلامی کی رقم جو کہ اشتہار میں لکھی گئی تھی، جس کی ادائیگی کے لیے نیلامی کا حکم ہوا۔ اس کا جو ذیلی قاعدہ 2 ہے، اس کے تحت اگر کوئی شخص پہلے سے ہی قاعدہ جو ہے اس کا 90 کے تحت اپنی غیر منقولہ جائیداد کی نیلامی منسوخی کی درخواست دائر کر چکا ہے تو وہ مذکورہ قاعدے کے تحت درخواست نہ دے سکے گا تا وقت ہے کہ وہ اپنی پہلی درخواست واپس نہ لے لے۔ ذیلی دفعہ 3 کے تحت اس قاعدے کا کوئی حکم ڈگری دار کو کسی ایسی ذمہ داری سے بری نہیں کرے گا جو اخراجات کے ضمن پر اس پر عائد ہو اور اس منافع سے جو اشتہار نیلامی میں نہ آیا ہو۔ ناظرین کرام، درخواست منسوخی نیلام بر بنائے فریب یا بے ضابطگی، کہ اگر کوئی فراڈ ہو گیا ہے تو پھر کیا آپ درخواست منسوخی دے سکتے ہیں نیلامی کی جو تھی۔ قاعدہ رول 90 جو ہے، رول 90 کے تحت اگر کوئی غیر منقولہ جائیداد عدالتی ڈگری کے اجراء کی صورت میں نیلام کی جائے گی تو ڈگری دار یا کوئی ایسا شخص جو نیلام ہونے والی جائیداد میں حق رکھتا ہو یا اس کے حقوق پر نیلام سے کچھ اثر پڑتا ہو، یا اگر وہ محسوس کرے کہ اس میں کسی قسم کی بے ضابطگی یا فریب کا عمل پایا جاتا ہے تو وہ نیلامی ختم کرنے کا فسخ نیلام کی درخواست دے سکتا ہے۔ تاہم شرط یہ ہے کہ بے ضابطگی یا فریب کی بنیاد پر، فراڈ کی بنیاد پر کوئی نیلام اس وقت تک فسخ نہیں کیا جائے گا، روکا نہیں جائے گا، ختم نہیں کیا جائے گا جب تک عدالت مطمئن نہ ہو کہ اس بے ضابطگی یا فریب سے درخواست کنندہ کو خاطر خواہ نقصان ہوا ہے۔ مزید شرط یہ ہے کہ کسی درخواست پر اس وقت تک غور نہیں کیا جائے گا جب تک کہ درخواست کنندہ اس رقم کا 20% جمع نہ کرا دے جو فروخت پر وصول ہوئی تھی، یا عدالت کی ہدایت کے مطابق زر ضمانت جمع نہ کرے۔ قاعدہ 91 جو ہے کی روح سے ڈگری کے اجراء کے تحت کسی ایسے نیلام میں خریدار کو بھی اختیار حاصل ہے کہ وہ عدالت میں استدراج نیلام کی درخواست اس بنیاد پر دے کہ جس کے خلاف ڈگری جاری ہوگی اسے نیلام شدہ جائیداد میں کوئی حق خریداری حاصل نہیں ہے۔ ناظرین کرام، قاعدہ 92 کے تحت نیلام کا قطعی ہونا یا منسوخ ہونا۔ قاعدہ 92 کے تحت CPC کے اگر کوئی شخص، جو باتیں ہم نے ابھی کی ہیں، قواعد کے تحت درخواست نہ دے جو بھی ہم نے بندجہ بالا بیان کی ہیں، یا اس کی درخواست منظور نہ ہو تو ایسی صورت میں عدالت کا حکم نیلام منظور ہوگا، جس کے بعد نیلام مکمل ایبسلیوٹ ہو جائے گا۔ لیکن اگر وہ درخواست گزار کی درخواست برائے منسوخی منظور ہو جائے تو درخواست دہندہ کو مذکورہ رقم تاریخ نیلام سے 30 دن کے اندر جمع کروانی ہوگی، جتنی کی وہ چیز تھی، جس کے بعد نیلام منسوخ ہو جائے گا۔ واضح ہے کہ متاثرہ شخص کو نوٹس دیے بغیر عدالت کوئی حکم صادر نہیں کر سکتی، یہ قانون ہے۔ سرٹیفکیٹ آف پرچیز، قاعدہ 94 کے تحت جب غیر منقولہ جائیداد کا نیلام مکمل ہو جائے تو عدالت خریدار کو ایک سرٹیفکیٹ جاری کرے گی جس میں جائیداد نیلام شدہ کی تفصیل اور خریدار کا نام ہوگا۔ تو ناظرین کرام، اس مختصر سی ویڈیو میں ہم نے کوشش کی کہ عدالتی ڈگری کے ذریعے نیلام میں خریدار کا استحقاق کیا ہوتا ہے اور اس کی منسوخی کے حوالے سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں ان سے کیسے نبرد ہوا جا سکتا ہے۔ اشرف عاصمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔